सितमगर ऐसा से यतीमी ही बड़ी सख्त सजा है। अब आपके सामने मुफस्सिरुल मसाइब जनाब हाजी नासिर अब्बास नौतक यूसुफ करबला शहजादा अली अकबर की शहादत बयान फरमाएंगे और शहजादा का सेहरा बरामद होगा। मोमिनीन से गुजारिश है कि तशरीफ करके आते हैं उसी पर। आज की मजलिस बराह रास्त yameena.com की वेबसाइट पे देखी और सुनी जा सकती है। अकबर तुझे करबल की सहर ढूंढ रही है और अकबर तुझे करबल की सहर ढूंढ रही है, तुझ जैसे मुअज्जिन को फजर ढूंढ रही है। ऐ लाल जरा देख के मैदान में जाना, बरछी तेरा मतल में जिगर ढूंढ रही है। بسم اللہ الرحمن الرحیم بے عظمت بسم اللہ الرحمن الرحیم بے حرمت بسم اللہ الرحمن الرحیم بے فضل بسم اللہ الرحمن الرحیم بے حق بسم اللہ الرحمن الرحیم لی خمسۃن بحق مظلوم۔ میرا اللہ جو حاضر بیٹھے ہیں گناہ معاف فرما، عزاداری سعی و محنت منظور و مقبول فرما۔ بحق جناب سیدہ سلام اللہ علیہا ملک رفیق دی ہمشیرہ دے درجات بلند فرما، جڑے اللہ اور 14 دے محتاج ہیں اوہے آمین آکھیں۔ میرا اللہ بانی مجلس معاونین سامعین دے نیک حاجات منظور و مقبول فرما۔ جتنے شیعہ سنی سید غیر سید عزادار ماتمی امام حسین علیہ السلام دا ذکر پاک سنن واسطے جس جس جگہ تو تشریف لے آئیں تمام دے نیک حاجات منظور فرما۔ ملک پاکستان دی حفاظت فرما، ساڑی قوم وچ اتفاق اتحاد نصیب فرما،
औरतां मर्दां ते वाजिबे आमीन आख है मेरा अल्लाह इस काबिल बना सखी दा ज़हूर होवे ज़ियारत मुशर्रफ हो सके अल्लाहुम्म सल्ले अला पढ़ो सलवात साईं दी अजीम इबादत है बुलंद आवाज नाल सलवात दी तकलीफ फरमाओ जितनी जितनी गर्ज है नाल अहले बैत दे उतनी बुलंद सलवात रजा बादशाह दा हरम पाक याद आज मैं इज्जत आले चेहरे दे सामने
पहले मेरे छोटे भाई वसीम साहब बड़े सोहने तरीके नाल फजीलत बयान फरमा रहे हैं और मेरे बाद मौला दे इज्जत वाले तमाम आबाब तशरीफ रखते हैं। फिर जुरियत इमरान शाह साहब भी मेंबर पार्ट तशरीफ रखते हैं। अपने टाइम के मुताबिक सारे डिप्टी पेश करे वसीम साहब इमामत की शान बयान कर रहे हैं। जिथे उन्हें छोड़े मैं उतों शुरू करना चाहता। इमाम पहली बात जिथे उन्हें इख्तिताम किया है मासूम उसी समझ आई उस जुमले याद है या भूल गई। इमाम जड़ा उसी बोलो वो मासूम हूँ। अगू मैं अपनी तकरीर शुरू पे करेंगे एक जुमला इस वास्ते आके जो जरा टच बराबर हो जाए। पहली बात यह कि जरा इमाम उसी वो अल्लाह दे कॉलेज चो पढ़ के आसी अवाम को शागिर्द न बन सी सिर नहीं आना असिया पीले पहली और आखिर दुनियावी बस्ते किबलस नहीं किताबा मेरा सरदार चाह के वो आम टीचर को न पढ़ सी भी मेरे को तू पढ़ा ए सफा कल सुना सा परसों वत अगला सफा पढ़ावे वो इमाम न हो सी। नंबर त्रे हूँ इथाई मलंग में देखना है इन कितने बंदे कर देन ए इन किसे जुमले नंबर त्रे जेको अल्लाह इमाम बने सी वो मोहताज कलाम और किताब न हो सी। समझ आई ना जेको अल्लाह इमाम बने सी वो मोहताज कलाम किताब गुलन खैल आले न हो सी। मसला जिस बोली च कोई पूछसी जिस वेले पूछसी वो उस वेले दसे सी यानी कि मोहताज जबान न हो सी। ठीक उन्हें दो इमामा को टच कीते ठीक एक को वो छोड़ गए एक अले पास वो टुर पे जेड़ा उन्हें जुमला छोड़े मैं उस पास पिया वै इमाम रजा अलैहि सलाम मर्व आयो है। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम
मर्व आए हुए हैं केड़ी जगह अच्छा अगे तो इन नावे करे खैर मर्व आए हुए हैं इमाम रजा मर्व मीम रे वा मर्व ये अजकल रूस के अंडर ठंडा इलाके जिमें पाकिस्तान मरी ये जड़े अमीर बंदे होंगे मरी लगे हैं वेंदे नहीं डट गरीब गुरबा असाई ती रह गई है जून जुलाई के बीच दो महीने मरी रहा है फोन किया मलो कि हो मरी हाँ बड़ी ठंडी हवा पी लगनी है आमने ही था आवन हाँ जी अस वो तो मैं नाल गया ते वत जे वेले अगस्त च वापस वल्ले वत उगियो जी आ माहौल जिवें छोड़ के गया गर्मी तो उतना ही खड़ोती होंगी मेरे शिया सुनी भाइयों मर ठंडा इलाका है जिवें पाकिस्तान शमीम शाह साहब किबला मरी अगर बहर लगे वनो तो नॉर्वे विच ओसलो बड़ा ठंड है अगर जर्मन चले जाओ तो हमबर्ग बड़ा ठंड है अगर फ्रांस चले जाओ तो पेरिस बड़ा ठंड है अगर इटली चले जाओ तो मिलान बड़ा ठंड है ये बड़े ठंडे एरियन मर्म ठंडा इलाका हा इस वास्ते मामून भी मर्म है इमाम रजा अलैहिस्सलाम भी मरवन सलवात पढ़ लो मासूम भी इमाम रजा अलैहिस्सलाम भी मरवन और मशहूर मरवन मामू रशीद भी मरम आया वो ठंडक दी वजह जो चीज मैं तुहाडे बुलंद ज़हन च पावना चाहना जरा ज़हन हाजिर रखे एक मिनट की गल नहीं उस तो बाद तुहानू रस्ता बिल्कुल क्लियर नजर आ सी ओ जो तोड़ लगे हुए सी कुछ बंदे मामून को आए कि सारे आदे नसा अल्लाह दे काले जी चु पढ़ के आए वाके हा वाके अठवा मुहम्मद इथाई आया हो जिन्हें जेन मजलिस मैं उन्होंने वास्ते पिया पढ़ हर बंदे वास्ते हयाती हो भी नोत की नहीं पिया पढ़ वाके ये सारे मुहम्मद आदे नसा अल्लाह दे काले और यूनिवर्सिटी चो पढ़ के वाके हाँ इतना रामदेन कई मजाहिब जरतश्ती रामदेन यहूदी रामदेन ईसाई रामदेन ऐसे बंदे हैं जिन्हों का किसी ते ईमान नहीं दे किस्म दे वो भी इथाई हैं वाके ठीक वाके इमाम रजा आया हुआ इथाई ये जो आदे ना सा हर जबान ते अबू रहे इमाम रजा को सच्चा वखरिया वखरिया बोलियां इल बंदे बुलेंदे चलो किथाई तो आखसी मैं कोई जबान की समझ नहीं लगती रसूल दे घर की शिकायत वाके ठीक वाके दरबार भरा हुआ उसी एक तो इमाम की ताजीम वास्ते उठी वे कोई ना वाके ठीक मामून आका मैं ना उठी सा हूँ इमाम रजा का गुलाम सुनता बैठा ओ अकीदे वाले दर सर चवे ओ दौड़ पिया इमाम रजा दे कमरे च गया कदमा ते हथ रखो बड़ा परेशान तुहाने मेरे सोने मुस्करा के इमाम फरमाया खैर है उहा कहे खैर कोई नहीं मौला फरमाया के बने उहा कहे मामून मीटिंग पास पिया करें दे भी मैं इथाई आया ते इमाम रजा इथाई है ते कुछ अबाब तुहाडे खानदान दी शिकायत करना चाहते हैं वो आते हैं भाई तत्रे चार मजाहब के लोग रहते हैं वक्रिया वक्रिया किताबा ते वक्रिया वक्रिया जबाना इमाम रजा नाल मनाजरा करो मैं ताही दौड़ आया इमाम फरमाया जो मनाजरा कोई तेरे नाल जो परेशान है समझ आइए गुजारिश दी नहीं है माशाल्लाह बड़ी खुशी होंगी है यो जे माहौल मेरी मजलिस तालिबे इल्म बैठन दरसां दे उलमा तुलबा बैठन मुदर्रिस बैठन और खसूसन मातमी तशरीफ रखते हैं और पूरे पाकिस्तान की नुमाइंदगी बंदे उस नाल गल ले जेड़ा साइया की गल सुन के खुश थी मैं कहती बचड़े जी मनी वाह वाह की जरूरत ही इमाम फरमाया तो मनाजरा तेरे नाल जो परेशान है वो जी मैं जो वफादार जेड़ा वफादार उसी गुल्लड़ खैर बैठे ताई वफादार है कराची बैठे ताई वफादार जे
ਜਿਹੜਾ ਸਹੀ ਵਫਾਦਾਰ ਹੈ ਉਹ ਮੂੰਹ ਤੇ ਹੀ ਵਫਾਦਾਰ ਹੈ ਬੱਚੜੇ ਜਿਵੇਂ ਨਹੀਂ ਕੱਢ ਪਿੱਛੋਂ ਵਫਾਦਾਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਜੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਤਾਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਥੀਂਦਾ ਉਹ ਆਦੇ ਨਾ ਸਾ ਉਠੀ ਸੂ ਨਹੀਂ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇਆ ਜੁਰਤ ਇਹਨੇ ਰਜ਼ਾ ਮੰਨੇ ਉਠੀ ਮੈਂ ਨਹੀਂ دروازے تے کلین لٹکی ہوئی اموی ہن تے بھاوے دریت عمران عباسی ہن انہاں بڑے حضرت قسم دے لوگ ہن ਇਹ ਇੱਕ ਮੋਟੀ ਜਿਹੀ ਕਲੀਨ ਹਿਜਾਬ ਪਰਦਾ ਇਹ ਜਿਵੇਂ ਗੇਟ ਲੱਗਾ ਹੋਇਆ ਇਮਾਮ ਬਾਰਗਾਹ ਦਾ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਲੱਗੋ ਕਲੀਨ ਮੋਟੀ ਜਿਹੀ ਲਟਕਾ ਖੜੇਂਦੇ ਹਨ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸਾਕੂ ਮਿਲਣ ਆ ਸੀ ਨਾ ਉਹ ਦੋਹਾਂ ਹੱਥਾਂ ਨਾਲ ਜੋ ਪਰਦਾ ਇਹ ਇੰਝ ਕਰੇ ਸੀ ਸਿਰ ਝਿੱਕਾ ਥੀ ਸੀ ਅਤੇ ਅਸਾਂ ਬਹਿ ਕੇ ਖੁਸ਼ ਥੀ ਸੋ ਵੀ ਸਾਡੀ ਅਦਾਲਤ ਸਾਡੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਪਹਿਲੇ ਸਰ ਚੁਕਾਇਆ ਅਤੇ ਵੱਧ ਅੰਦਰ ਆਏ ਉਹ ਕਿ ਮੌਲਾ ਉਹ ਕਲੀਨ ਜੋ ਚੈਸੋਂ ਤੇ ਸਿਰ ਤਾਂ ਜਿੱਕਾ ਥੀ ਸੀ ਇਥਾ ਹੀ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਅਕੀਦਾ ਦੇਖਣਾ ਹੁਜ਼ਰਤ ਖੁਦਾ ਮੁਸਕਰਾ ਕੇ ਫਰਮਾਇਆ ਚੈਸੋਂ ਤਾਂ ਸਿਰ ਜਿੱਕਾ ਥੀ ਸੀ ਨਾ صرف تقاضے وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے کوئی کھلی مجلس نہیں جلسے اور پورے پاکستان تشریف رکھتے میرے شیعہ سنی بھائیو امام رضا نوکرم کو نال لا کے ٹر پے ہوں میں نے ہاں ڈکسی جائے ہوں یہ کیتا وہ بندہ اڈو نہیں پکا اڑا ہوئے میں ہوں شمیم شاہ جی چہرے پڑ گئے انسان جو پردے دے تے کنات دے حیاتی ہو بھی نیڑے آئے میں نے لکھا ہے بابا نوکر رنگو بندہ وہاں تے صحیح ہے تے کنات ہے جیڑی بندے چینن تے سر جھکدا ہے تے او مامون بہ کے ہستا ہے جو میری بارگاہ تو سر جھکائے حجت خدا مسکرا کے عقیدے والے گلڑ خیلا لے مشرق والے پاسے ڈٹھا تیز ہوا دا جھونکا گزرا او پردہ بلند کیتا اٹھواں محمد اندر داخل سارے بولو ایڈا وڈا نارا مار نجف تا کلی دے ناں دی صدا جائے حیدر تو سمجھ آندی کہ گزارش دی یا نہیں میں دیکھو اجر تا گلڑ خیال والے سائیاں دے ونے یہ تو سائیاں دی تعریف ہے حلالی تے وفادار تے نمک حلال غلام وہ ہوندے جیڑا سائیاں دی تعریف سن کے خوش تھیا سمجھ آندی پی گزارش سرواد پڑھ لو بلند آواز یا پارک سمجھ آندی ہے شیعہ سنی بھائی ہن خوشبو طاہر جسم چوں ایسی نکلی پورا پنڈال کھڑا ہو گیا تے جیڑا لائی بیٹھا نا جو نہ اٹھائے وہ سارا تو پہلے اٹھی کھڑتا تو کرسی اگا رکھیا کہ بسم اللہ سائیں یہ میرا 28 سال دا تجربہ ہے یہ جملہ اتھاؤں نکل دا ہویا بائی خیل کراس کر کی اتھائی ارمان لگ دے ارمان علی جاتے ارمان لگ دے یہ حقیقت ہے اگر سنوئی نہ ہو تو میں تو کچھ ہی نہ آکھاں یہ پورے ڈویژن دی علاقے دی مخلوق جمعے تو سا لفظ دی قدر نہیں کی تھی جیڑا آدھا آبے نہ اٹھائے اسے آقا بسم اللہ سائن ہن دل دھرن دی جا کوئی نہیں سری نال سری لگی ہوئی آئی
इस पासो वजरा बैठे इडू उमरा बैठे इडू उलमा बैठे किताब हर बंदा अपनी चाई बैठे मामो ने इशारा किया यहूदी हैं ये ईसाई हैं ये देरी हैं ये सारे वक्रियां वक्रियां जबाना ते वक्रे वक्रे मजहब ये काशे पूछना चाहते इथाई मैं थोड़ा कीदर चक्कर है मौला फरमाते इनकार है कोई ना चार इकट्ठे पूछन ता हाजिर अलहदा अलहदा पूछन ता मसनत लगी हुई हो सजे हाथ चली तस्वीर बैठा पढ़ता होबूर आलेदा खड़ोता कुरान आलेदा अंजील आलेदा अपने किताब पुछते आवेन अली उन्होंने किताब जवाब दे नमाजी बना
اعتراض فرما بس امام دے جملے مکے اے کوئی ایڈا سیانا ہا اے تھڑوں کتاب بن چکی تے اس دے مولا دے پیراں تے ہاتھ رکھیا تے میں کو کلمہ پڑھا عیسائیاں کہو اے گنت کروا کرنا گندا تے کوڑا تھی مہا میں کو ساری سمجھ لگ گئی ہے ہن اسا تواڈے نال مناظرہ کرے سو امام دے پاسے آ کے بہ گیا مولا کلمہ پڑھایا بس آخری بات عیسائی اٹھی کھڑوتا وہ کہ جی میں تواڈے نال گل کرنا چاہنا عیسیٰ دے متعلق تواڈا کی ایمان ہے مولا فرمیندے عبد نبی رسول پیغمبر صاحب کتاب صاحب کلمہ اولی العزم رسول صاحب شریعت پکی گڈ دیتی وہاں جی خدا ہے ایک گڈ دے ہلنا ہی نہ پو وہاں جی خدا تسا کی عبد بنے مولا فرمائیں عبد عبد کا تھوڑا مقام آیت معراج پڑھ کے دیکھو سبحان الذی اسرا بعبدہ اللہ یہ نہیں آتا میں اپنے نبی کو سیر کرائی پچھلن دی آواز میرے تک نہیں آئی بولے ہو سن اللہ انہاں دی نوح جتنی عمرہ کرے بولے ہو سن لیکن میرے تک آواز نہیں آئی نمازی بیٹھے ہو تشہد نہیں میں پڑھ دے ہر نماز اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن پہلے آپ دے بعد رسول مولا فرمائے دن میں عبد منے نو وہ کہ تو وہ کہ میں تو خدا منے نو مولا فرمائے دن کی میں وہ کہ بندے اٹھیں دا امام مسکر کے فرمایا بندے اٹھا من نال جو خدا بنے نا تو حزقیل پیغمبر 35,000-33,000 بندہ اٹھایا او کو تو بندہ خدا کو نہ یاکھا پچھلے نہیں بولے حضرت ابراہیم پرندے ذبح کیتے دخلے کیتے بوٹیاں کیتیاں کیما بنایا گوشت رلایا دور کھڑو کے حقل ماری مکمل کمپلیٹ پرندے بن کے ابراہیم والے پاسے ٹورے ابراہیم دی مخلوق اس ویلے امت ابراہیم کو خدا نہ آکھا جائیں 33,000 بندہ اٹھائے او کو بندہ خدا نہیں آکھا جائیں 6 اٹھائیں تو آکھا نہیں خدا ہے تے میں عیسیٰ کو کی میں خدا مننا نہ عیسیٰ نماز پڑھتا تھے نہ عیسیٰ روزے رکھتا اس ویلے انجیل چاہ کے سید آدھا اٹھ کھڑو تھا دیکھ کیا بات ہے تیری بھائی تو بڑا عالم حد ہو گئی میں نے خدا کو پیادا جو عیسیٰ نماز نہیں پڑھتا میں انجیل سر تے رکھ کے پیادا عیسیٰ روزے رکھتا تھا عیسیٰ نماز پڑھتا اس ویلے امام رضا کرسی تو اٹھ کھڑو تھے مولا فرمائے نہ کل دا علاج کر انہوں تو آدھا عیسیٰ خدا ہاں انہوں تو آدھا نماز پڑھتا ہاں جے نماز پڑھتا ہاں عیسیٰ کیڑے خدا کو جھکتا ہاں دربار نہیں چھوڑا جے تک کلمہ نہیں پڑھایا اس صفت معصوم میں کل انشاءاللہ پکی تے ٹھیک 8-9 پڑھسا اور ماڑی تے 10-11 انشاءاللہ کل بشرتے زندگی میدان کربلا وچ امام حسین کو علی اکبر دی موت کھا دے جو بانیاں میں نے حکم دیتا ہے سیرا گنا سن اوندا جنیاں بہنا سکھ دیاں رہ اللہ تعالی زندگی کرے بسم اللہ بوں جی وہ تسا جے اللہ دار بسم اللہ باو بڑا اوکھا جی بسم اللہ مضمون اللہ رفیق دی زندگی کرے ذمہ لایا جن دی اماں دا حکم ہے ہر مجلس وچ علی اکبر نہ پڑھا شیخ عباس قمی کو کسے پوچھا آغا این سین کیوں آنکھا ڈھار نکل گئی اس فرماوٹ لگے بی بی آدھی ہے ہر مجلس وچ میں زینب عالیہ دے کٹھے آنیاں تے کوئی علی اکبر پڑھے تے سنن والا بے توجہ کر کے باوے
लैला पर्दे च बैठ के आंदी है सा कट्ठा हो गया कई रोसे जो मेरे अकबर ने रल के रल बकरे ना रल करो जिमें ये बच्चे थे जवान अखीर तक रो रहे हैं बिस्मिल्ला जवाना का हक ये हिक रिवैत पाकिस्तान पीर शमीम शाह जी सब तो पहले उस्ताद उल उलमा मौलाना गुलाम हैदर साहब कल्लू पढ़ती पहले पहले मैं तकरीबन 85-86 च उन्होंने को सुनी वत पूरे पाकिस्तान दे जाकिर पढ़न लग गए मगर रिवैत ही औखी जद इो जी माहौल बन वे तो हर पास गिरी हो बंदा चेहर तो महसूस हो तैयार है रोमन वास्ते बद मैं हयाती हो पढ़ लेना शेख फरमेंदे पैन शेख मेहदी आद है मैं 55 मुहर्रम हुसैन की कबर ते करबला पढ़े अदे जदें 10 मुहर्रम का सूरज तलु हो करबला दे बच्चियां दे बच्चे जमा मजे ना तो मैं आखे ना मेहदी अली अकबर पढ़ जगह नहीं मैं कोई बंद मेरे सामने जगह मल के ना पावे अकीदे आए कर छोड़े सर ते मातम कर छोड़े सभा इजाफा हो शेख मेहदी अली अकबर पढ़ अदे मैं माजरत कर लेंदा हम नहीं पढ़ता अदे दिन गुजरते रहे साल शाह जी गुजरते रहे 55 गुजर गया मेरा आखिरी अशरहा बचड़े जीवनी कुदरती भाई जान जोड़ इो जी बना भाई जुम्मा दा मुहर्रम करबला सुबह दा टैम मैं इमाम हुसैन दी जरी दे नाल नमाज फजर पढ़ के दुआ बैठा मंगदामी हबीब इब्ने मज़हर दी कबर दे गेड़ दे नाल बच्चियां ते बच्चे उन्हें काले कपड़े पाते हुए अब्बास अलम हाथ विच कुरान सही अदादा उन्हें सर ते रखोया जिथे मैं बैठा भी ना दैरा बना के खड़ो गए मैं लेके आदर मेहदी ए अलम अब्बास दा ए अल्लाह दी किताब कुरान अज 10 मुहर्रम ए दामीए करबलाए कब्र हुसैन ए ते वास्ते हुसैन दी अम्मा दियां त्रुटियां हुईयां पसलियां दा अज अली अकबर पढ़ शेख मेहदी आदे ने शुरू कर दिता है मैं इन्हा लफ्जा ते आया जो सोना बदा लड़दा है कर छोए एक हरामी नेजा मारा ते जवान लुड़ा आदे में इशारा जो कीते डिठे ता खुदा दा अमामा हत्था ते मैं वजदा हो गए मैं आदे मेहदी बतूल नवाज ते यगा न पड़े मैं आखे रिवायत गलत है वो आखे जेड़े वेले दा आखे नेजा लगा हुसैन दी कबर फट गई कबर च खून भी आंदे ते आवाज भी आंदी है हाय नाने दी शक्ल वाह वाह हुण रुणे आ जी मैं रुणे ही हुण आ देखो ये बच्चा दे चेहरे ते देखो मातम कर कर के सुन हो गया शाबाश मेरे पुत्रो रिलैक्स पियो मां को नसीब हो चाची ये वालदैन की तरबियत 10 का बच्चा है मुंह से बैठा फिटे इको इतना तपत है जो हुसैन का बड़ा नुकसान अगली रिवायत में डरता खड़ो मैं 16 दफा दा करबला दा दबारा बैतुल्ला दा हाजियां इमाम हुसैन दा सब तो छोटा मद्दा हां ए अलम ते मैदा हाथ है ये मैं अलम हला के पे आदा मैं को बीबी ज़ैनब दी कैद दी कसम है मैदा दिल कबदा खड़ो थे जी में हे जो मैं उन पढ़दा ते ये मर्दन इना ते चेहरे देख आज मातमी मर्दे हो ता मर जाओ आज नोत की रिवायत सैयदा दा पढ़दे वाकिए करबला ते शाम तो बाद मदीना मोहम्मद दा दीगर ढलती पई है ज़ैनब ते जनाब लैला कठे बैठे हैं मेरो देखी बीबी लैला दे के आदी बीबी ज़ैनब तो आपको पता है अल्लाह दी अदालत दी कियामत आले नी सारा तो पहले मैं को केड़ा दर्द याद आसी बीबी ज़ैनब आदी हुसैन दी शहादत लैला आदी वड़ा अरमान है लेकिन इस तो भी ज्यादा अच्छा शाम गरीबा नेजा नाल चादर दा लामणा
तेरी जवानी की कसम है बीबिया ये इस तो भी ज्यादा अली असगर दे हाय कर छुड़े अली असगर दे सैयदा दा गले वाला तीर बीबी लैला दी इस तो भी ज्यादा बीबी लैला दी ये बात आप दसो तेरी जद की कसम है सैयदा दा तलियां टेक के सोने पुत्र दी मां उठिए गल मार के आदी बीबी ज़ैनब तेरे बुरके की कसम है अल्लाह दी अदालत है सब तो पहले मैं लैला को ही हो दर्द याद आसी करबला को शाम तक मेरे अकबर दा कातिल अकबर दी सांग दो लेदा बात मेरे मामल दो देखे हसदा आदा यूं दी माँ भैया दी है जेदे बचड़े नु मैं सार चिका कर मैं जो हाज नहीं भी आदी ना पता नहीं कहते पास नाल रात बैठा रहा हकी में बन गया जेड़ा अकबर को नहीं रो सकता आया केड़े हिसाब बस दामी दा नहीं उभरे खत्म जिस आखरी दा ये खिता कायले बिस्मिल्लाह दा सवाब होवे मेरे वालिद मरहूम मौली गुलाम पास नो तक नो शमीन शाह जी उन्हां दा जुमले माहौल बन गए सोना ते अदम दी जाकरी दे गुठ ए लोग बैठे बतवाले मिजाज दा मातमल से फरमाने ने अंदा दा नी उभरे पीउ पुत्र बखरे वन खड़े अकबर दे बाबा मसला दसो पूछ बाबे जेड़े माली बाग लेने ते बूटे जवानी चढ़ देन हर पौधा फलदे रल करो रल करो रल तो ता जवान हो तो ता मात भी बैठ हर पौधा फलदे या काई काई नहीं फलदे बचड़े जीवनी त्रै दफा हुसैन बचड़े दा चेहरा दिखे फरमाने परदेस इच इयो पुछण आए अदे बाबा टाइम से दे फरमाने काई काई नहीं फलदे अकबर अदे बाबा वत मालियां दी की में निभ दिए फरमाने जी में निभने निभे दे सैयदा दाई में नुए अद कदमा तेरा के पाया दे तुसा निभा मैं मैदा सादात गैरे सादात ए सच्ची बां हुसैन सर ते रखी हुण देखसा कितना दुखी वी अकबर दा इस जुमले ते मैं जवाना दे चेहरे देखसा ए इन पर मुंह वेले घिनवे जेले मैं आखां तां उस वेले लेके आनी पहले बिल्कुल नहीं लेके आनी एंड उत्ते मैं खैमा च विच लाश दा वजणा उस वेले मंगवैसा पहले नहीं लेके आनी मैंने भी कहा ए इन हुसैन बां रखी सच्ची बीबियां दे ना चाहने शुरू किए फरमाने ज़ैनब थोड़े बंदा दा ज़ैन कर बलाए बाकी रो सारे उमे कल सोन हाय कर छोड़ना तेरे नाल लैला हाय जिने की थी अम्मा फिजा सकीना रवा Yeah.
ਨਹੀਂ ਵਿਚਾਇਆ ਯਾਰਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਪੱਥਰਾਂ ਦਾ ਮਾਤ ਕਹਿ ਬੀਬੀ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਬਿਆਂ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾਰਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਹਯਾਤੀਆਂ ਵੀ ਕੁਰਾਨ ਖੜੀਆਂ ਪੜਦੀਆਂ ਉਹ ਮਾਤਮੀਆਂ ਇੱਕ ਬੀਬੀ ਕਹਿ ਵੇਲੇ ਆਯਤ ਪੜਦੀਆਂ ਵਦ ਖੈਮਾ ਤੋਂ ਭੱਜ ਪਾਉਂਦੀਆਂ ਕੌਣ ਰਬਾ ਅਸਗਰ ਦੇ ਪੀ ਕੇ ਤੁਮਾਰ ਰੁਮਾਲ ਹਟੈਣੀ ਪੁੱਤਰ ਦੇ ਮੋਢੇ ਹਲਾ ਕੇ ਖੜੀਆਂ ਦੀ ਅੱਜ ਤੂੰ ਹੀ ਜਵਾਨ ਮੈਂ ਬਛੜਾ ਫੇਰਾਵਾਂ ਦੇ ਬਦਲੇ ਵਾਹ ਭਾਈ ਵਾਹ ਹੁਸੈਨ ਦੀਆਂ ਮਾਂ ਨਾਲ ਨੌਕਰਾਂ ਕਰਾਉਂਦਾ ਜੇ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਸੇ ਨਾਲ ਸਜਾਦ ਰਾਤ ਬੈਠਾ ਰਹਿੰਦਾ ਅਕਬਰ ਦੇ ਹੱਥ ਖੜੀਆਂ ਚੁੰਮਦੀਆਂ ਚਾਰ ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਭੈਣ ਘੋੜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਖੜੀ ਹੈ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦੀ ਅਕਬਰ ਅਕਬਰ ਪੈਰ ਕੱਢਾ ਸਕੀਨਾ ਤਲੀਆਂ ਚੁਮੀਆਂ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਦਿਆ ਜੋ ਸੁਹਰਾ ਹੋਇਆ ਅੱਛਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਗੁਜ਼ਰ ਗਈ ਹੈ ਇੱਥਾਂ ਪੜ੍ਹਦੇ ਅੱਜ ਕੋਈ ਮਾਹੌਲ ਅਜੀਬ ਹੈ ਅਲਮ ਗਵਾਹ ਹੈ ਖੁਸ਼ਾਮਦ ਨਹੀਂ ਬਤੂਲ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਦੀ ਕਸਮ ਮੈਂ ਜੈਂਦਾ ਚਿਹਰਾ ਦੇਦਾ ਭਾਈ ਜਾਂ ਨੂੰ ਉਹ ਰੋਂਦਾ ਬੈਠਾ ਯਕੀਨ ਕਰਾਏ ਅਕਬਰ ਘੋੜੇ ਦੀ ਵਾਗ ਛਾਈਏ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇਹ ਰਿਵਾਇਤ ਪੜ੍ਹੀਏ ਮੈਂ ਜਵਾਨਾਂ ਕੋਲ ਪਹਿਲੇ ਪੁੱਛੇ ਅਗਰ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਵਰਨਾ ਨਾ ਪੜ੍ਹਦਾ ਅਕਬਰ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਵੇ ਸਈਆ ਤੇ ਮਾਤਮੀ ਬੋਲੋ ਪੜ੍ਹ ਛੋੜਾ ਬੋਲੋ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜ਼ਬਾਨ ਹੈ ਤਾਂ ਬੋਲੋ ਸ਼ਰਮ ਨਾ ਕਰੋ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਭਾਈ ਜਾਨ ਪੜ੍ਹ ਛੋੜਾ ਸਈਆ ਦੀ ਇਜਾਜ਼ਤ ਹੈ ਹੱਥ ਬੰਦੀ ਪੀਆ ਗੁੱਲਣ ਖੈਲ ਵਾਲੇ ਉਹ ਨਾਰਾਜ਼ ਨਾ ਥਿਵੈ ਰਾਵੀਏ ਜਨਾਬ ਫਿਜ਼ਾ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਅਕਬਰ ਘੋੜੇ ਦੀ ਵਾਗ ਛਾਈਏ ਰਸੂਲ ਦੇ ਦੌਰ ਚ ਮੈਂ ਘਰ ਚ ਆਈਆਂ ਨਬੀ ਟੁਰੈ ਤਾਂ ਜ਼ੈਨਬ ਦਾ ਬਚਪਨਾ ਮੈਂ ਰੋਂਦਾ ਡਿੱਠਾ ਨਬੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜ਼ਹਰਾ ਦੀਆਂ ਪਸਲੀਆਂ ਤਰੁੱਟੀਆਂ ਆਪਣੀ ਅੱਖੀ ਨਾਲ ਮੈਂ ਜ਼ੈਨਬ ਨੂੰ ਪੱਟੀਆਂ ਮਨਹਿਰਦਾ ਡਿੱਠਾ ਜ਼ਹਰਾ ਤੋਂ ਬਾਅਦ 21 ਰਮਜ਼ਾਨ ਆਈ ਹੈ ਕਰ ਛੋੜ ਕੂਫਾ ਦਾ ਸ਼ਹਿਰਾ ਜਿਹੜੇ ਅਲੀ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਉੱਠਾ ਆਪਣੀ ਅੱਖੀ ਨਾਲ ਮੈਂ ਜ਼ੈਨਬ ਨੂੰ ਵਾਲ ਖੁਲੈਂਦਾ ਡਿੱਠਾ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਕੁਝ ਅਰਸੇ ਬਾਅਦ ਸਫ਼ਰ ਦੀ 28 ਆਈ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਹਸਨ ਦਾ ਜਨਾਜ਼ਾ ਘਰ ਵਾਪਸ ਆਇਆ ਆਪਣੀ ਅੱਖੀ ਨਾਲ ਮੈਂ ਜ਼ੈਨਬ ਨੂੰ ਤੀਰ ਛਕੇਂਦਾ ਡਿੱਠਾ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਕੁਝ ਦਿਨਾਂ ਬਾਅਦ ਜੁਮਾ ਰਜਬ ਦੀ 28 ਆਈ ਮਗਰਬ ਦੀ ਅਜ਼ਾਨ ਪਿਆਂ ਦੀ ਆਈ ਜਿਹੜੇ ਵੇਲੇ ਹੁਸੈਨ ਆਖੇ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣ ਦੇਣਾ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਆਪਣੀ ਅੱਖੀ ਨਾਲ ਮੈਂ ਜ਼ੈਨਬ ਨੂੰ ਸਮਾਨ ਚੈਂਦਾ ਡਿੱਠਾ ਫਿਜ਼ਾ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਅਕਬਰ ਦੇ ਘੋੜੇ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਜ਼ੈਨਬ ਨੂੰ ਭਜਦਾ ਡਿੱਠਾ ਇੱਕ ਕਦਮ ਘੋੜਾ ਚਾਵਿਆ ਅੱਗੂ ਵੱਲ ਆਵਿਆ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਵਧੀਆ ਦੀ ਤੇਰੇ ਬਚੜੇ ਹੋਵੇ ਨਾ ਜਵਾਨ ਬੋਲਣ ਪੜ੍ਹਾ ਜਾਂ ਛੋੜਾ ਬੋਲੋ
زبان زبان جو ہے تا بولو میرے نال پر چھوڑا لایا قران سیدا دا میرے سر تے رکھ پہلی کنات کو اکبر دا گھوڑا گیا ہے فضا پیچھے دوڑی ہے اکل مار کے آ دی گھوڑا رو قران دا جھڑ رہی ہے جڑے اکبر پیچھے ڈٹھا ہے حسین ٹر نہ سکدا رو رو کے بتا دا ہاں اللہ हाथ न पलाओ हाथ न पलाओ نوکر شالا سونے فضا دیے گھوڑے تو لہیا پیچھا دیکھ سجادہ دا بھج دے میں جملہ نامی پڑھو امام حسین گواہ نامی پڑھو شمیم شاہ جی نہ جوانہ دا ماتم دیکھ کے دل ڈر گئے پتہ نہیں کہندے پاسے نہ رات بیٹھ رو سجادی کے حالت ہی قد کمر تے دوجات باکر دے موڑے تے رو رو کے بتا دے حکر مار مل کے دونیا انو سجاد بھائی بدھائیاں انو اکبر بھائی بدھائیاں سجاد دے ہاتھ اکبر دی کردے نیچ اکبر دے ہاتھ سیدہ دا سجاد دی کردے نیچ زینب چھوڑیں دیے ہاتھ نہیں چھوٹ دے فضا حسین دو دوڑیے حکر مار کے آ دیے دوچو کوئی ہیک مار بیسیا حسین ابالے قدم چاہ کے آئے سجاد دے ہاتھ چھوڑائے فرمیندر جال جال رو شام وجنے ایک منظر بتاؤ ناراض نہ تھی میں کسی معصوم دی آمد لگتی ہے ذرا جھولی پھیلین دیو جنہاں دے عقیدے ہیں میں وہاں کو بیا اپنی دعائیں ذہن وچ رکھو تے جھولی پھیلاؤ ہو سکدا ہے اگے پڑھن دی لوڑ ہی نہ پو اچے جے ٹپے تے حسین جنگ کھڑا دے تھے کہیں ویلے سیدہ دا سجے پاسے آواز آوے اللہ اکبر حسین دی آواز پیا دی شاباش میرا سونا بچڑو ایک حرامی نیزا مارا اکبر دی آواز پیا دی بابا وہ میں لاندا پیا جیڑا صابرا ترے دفعہ بیٹھا تے اٹھا رو رو کے وتے آ دن کین ٹھا ہوئے میں دے اکبر کو مسجد اقصا شمیم شاہ جی میں جاننا ہی نہ مر بجنا
हाथ नप गिनो ना बाबा जिन्हें बेतहाशा पिटेंदा पे हुए उन्हें हाथ पकड़ना है करो जिन्हें मातम करना है जरा मेरे रिख है नक्शा बनाए जवान नक्शा बनाए ए जानू के तू है हाथ अकबर गाली बात ए अकबर दा सैयदा दा सारे तेरी जवानी दी कसम है नादे अली पढ़ के उठे ओ मातमिया हुण दस्तार ले आओ ओ मिट्टी ते बह के रोवण वाले मेरो लिख है ए अकबर दे पैर कैवले पेशानी चुंदे अकबर दी आवाज पया दे बाबा वो मेरा हाल हदवेंदा बच्ची हो सकता है सैयदा दी हो रस्ता दे दिवाए जिन्हें भैन दे भिरा कुआरे मर बने ओ भैन सगन ते रसम करे अल्लाह गवाए जेड़े सतारा कदम सैयदा दा खैमा दूरा ओ मातमी आओ अकबर दा सार लहन लग गई हुसैन दी आवाज़ पया दिए ज़ैनब बहरा شباب کو رہا دنیا کا اعتبار روٹھے کچھ اس طرح سے یعنی اکبر شباب سے ذاکر آل محمد اصغر عباس بلوچ لالی سن کروڑ ذکر آل محمد بیان فرمیسن انہوں تو بعد جناب ذاکر سید ذریعت عمران شرازی انہوں تو بعد جناب ذاکر سید آن صابر عبیل ذکر آل محمد بیان فرمیسن مومنین کرام دعا کرو کہ مولا کائنات بانی آل محمد